बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज हम मशीन की जो है सफाई कर रहे हैं। तो मशीन जो है काफ़ी हद तक इसके अंदर डस्ट वगैरह हुआ है। जब कपड़े सिलाई कर लेते हैं तो इसके बाद जो है धागा वगैरह जो है वो बहुत ज़्यादा इसके शटर के अंदर फंस जाता है। और जब मशीन हम चलाते हैं ना तो बहुत भारी होती है। तो इसके लिए पहले हम नलकी उतार लेंगे। नलकी उतारने के बाद आपने ये प्रोसेस उस वक्त करना है जब आप कपड़े सिलाई कर चुके होंगे। अगर आप सिलाई करने के बाद जो है इसके अंदर ऑयल वगैरह और इसकी सफाई करेंगे ना तो इसको रात भर तेल लगा के छोड़ देंगे तो सुबह जब आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इसका भारीपन बहुत हद तक कम हो जाएगा। और ये देखिए इसके अंदर जो है शटर की मैं आप लोगों को मुकम्मल जो है दिखाती हूँ। ये देखिए कितना गंदा हो चुका है। इसके अंदर रुआ बहुत ज़्यादा फंसा हुआ है फिरकी के अंदर भी। तो जो इलेक्ट्रिक होती हैं ना मशीनें तो उनके अंदर यही चीज़ होती है, क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेशर की वजह से इसके अंदर जो है रुआ फंस जाता है। और चाहे तो आप 2 सूट भी अगर इस्तेमाल कर लेंगे ना, मतलब उसकी सिलाई करेंगे तो इतना ही रुआ आपका फंस जाता है। तो इसको साफ़ करने के लिए सबसे पहले हमने ये कपड़ा लिया है और ये जो कपड़ा है ना लीलम में है और नरम कपड़ा है। तो देखिए अब हम इसको जो है साफ़ करेंगे। पहले इसकी फिरकी निकाल लेंगे ऊपर से डब्बी। जब हम इसकी निकाल के इसको जो है साइड पे रख देंगे, इसको भी हम साफ़ कर लेंगे। और ये देखिए सुई को आपने पहले हत्थी के साथ जो है ऊपर कर लेना है। ऐसा ना हो कि आप इसको नीचे से खींचते रहें और पता है वो चले। जो मतलब नए लोग होते हैं ना, जो नहीं जानते कि मशीन को किस तरह से चलाना होता है, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो अक्सर ऐसा होता है कि घरों में रखी हुई जो मशीनें होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं और उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा डस्ट वगैरह फंस जाता है। तो इसको जो है आप खुद ही घर में अच्छे से साफ़ कर सकती हैं और उसको खुद चला सकती हैं, बजाय इसके कि आप इसको जो है बाज़ारों में भेजें या सेट करवाएं। तो क्योंकि जब आप इतना सा भी मतलब आपका धागा टूट रहा है ना, तो धागे टूटने के लिए भी आपको 4 से 500 वो इजीली ले लेते हैं। तो आप जो है इसको खुद सेट कर सकती हैं। और ये देखिए मैंने कपड़े के साथ साफ़ करने के बाद ना अब इसके अंदर ब्रश से अच्छे से जो है इसको साफ़ करूँगी। अब हमें जो है शटर खोलने की या कोई और नौबत नहीं है, क्योंकि बाकी सारा इसका जो है सेट है और टांका वगैरह भी ठीक आ रहा है, लेकिन इसका अंदर जो है भारीपन आया हुआ है। तो ये भारीपन के लिए देखें ये रुआ वगैरह जब शटर के अंदर फंस जाता है तो जिसकी वजह से मशीन भारी हो जाती है। और अक्सर ऐसा भी होता है कि धागा टूटना शुरू हो जाता है। तो धागा टूटने के लिए जो है आपने ये चीज़ें जो है साफ़ कर लेनी है। शटर को अच्छे से हल्का हल्का फेर के ना, तो उसके अंदर जो भी गंद साइडों पे जो फिरकी वाली साइड होती है वहाँ से जो भी गंद होगा ना तो उसको फेरते जाना और साफ़ कर लेना है। तो इस तरह से ये देखें कितना ज़्यादा जो है इसके अंदर रुआ फंसा हुआ है। तो इसको जो है कपड़े से ही अच्छे से साफ़ करते जाना है। और इस तरह का छोटा छोटा रुआ जितना भी होगा ना तो आपने उसको निकाल लेना है और इसकी नालें भी इस तरह से साफ़ कर लेनी है। और ये साइड जो है ज़्यादा शोर जो है इन्हीं चीज़ों की वजह से होता है, अगर इनके अंदर ऑयल ना दिया जाए और इसकी प्रॉपर सफाई ना की जाए। तो यहाँ पे हमने इसको साफ़ कर लिया है। साफ़ करने के बाद अब हम ब्रश को साफ़ करके अंदर मारेंगे। तो यहाँ से जो है जो हत्थी वाली साइड होती है ना उसका सारा कनेक्शन इधर से ही होता है। ये देखिए यहाँ भी जो है गंद फंस जाता है, तो जिसकी वजह से हत्थी भी काफ़ी भारी हो जाती है। और जो लोग बगैर इलेक्ट्रिक के, मतलब जिन लोगों को हाथ से जो है चलाना होती है मशीन, तो वो लोग इस तरह की सफाई लाजमी क्या करें, क्योंकि इसकी वजह से जो है भारीपन बहुत ज़्यादा हो जाता है। जिसकी वजह से जब आप हत्थी को फेरते हैं ना तो फिर आपके कंधे भी बहुत ज़्यादा दर्द होने शुरू हो जाते हैं और फिर थकावट भी बहुत हो जाती है, चाहे उसके अंदर जो है आप एक सूट ही क्यों ना सिलाई कर लें। तो ये देखिए यहाँ से जो है हमने सारी अच्छे से साफ़ कर ली है। और अब साफ़ करने के बाद हमने एक एक जगह पे देखा है कि कहीं भी अब इसका जो है हमें धागा नज़र नहीं आया। तो अब हम ये देखिए यहाँ भी आपने ना ब्रश मार लेना है, क्योंकि मैल कुचैल वगैरह जो फंसी हुई होती है ना तो वो तेल के साथ जो है आके इन पुर्जों के ऊपर जम जाती है। तो सारा हो चुका है यहाँ से साफ़। अब हम
یہ دیکھیں نیچے جو ہے لکڑی والی سائڈ اس کو بھی مار لیں گے اوپر سارے اچھے سے برش کو جو ہے پھیر لینا ہے. اور اگر بہتر یہ ہوگا کہ اگر آپ جو ہے صاف کرنے کے بعد برش کے ساتھ بھی ان جگہوں پہ تیل لگا دیتے ہیں تو اس کے وجہ سے بھی آپ کی مشین کافی حد تک اس کا بھاری پن کم ہو جاتا ہے. تو یہاں جو ہے ہم نے صاف کر لیا ہے اور اب ہم اس کو جو ہے اوپر اچھے سے سیٹ کر لیں گے. اور ابھی بھی اس کے اوپر جو ہے میل ہے تو ہم اس کو بھی ساتھ ساتھ صاف کرتے جاتے ہیں اور اس کے اندر جو ہے آئل لگائیں گے. تو یہ مشین کافی پرانی ہو چکی ہے تو پرانی مشینوں کو اگر آپ جو ہے خود گھر میں استعمال کر سکتے ہیں. جن لوگوں کا جو زیادہ مطلب کام نہیں کرتے اپنے گھر کے کپڑے وغیرہ سلائی کر لیتے ہیں تھوڑے بہت جو ہے باہر کے بھی کر لیتے ہیں ان لوگوں کے لیے یہ چیز جو ہے بہت زیادہ میٹر کرتی ہے کہ اپنی مشین کو صاف رکھیں. تو اس طرح اگر آپ مشین کو جو ہے خود ہی گھر پہ چھوٹے چھوٹے جو اس کے پرابلمز ہوتے ہیں نا آپ خود ہی سولو کر لیں تو بہت ہی اچھا ہوتا ہے. اور اس سے جو ہے آپ کی مشین بھی اچھی رہتی ہے چلانے میں بھی مزہ آتا ہے اور ہلکا جو ہے ہلکی ہلکی جو مطلب جب چلاتے ہیں نا تو اتنی آواز نہیں ہوتی ہلکی آواز ہوتی ہے تو وہ مشین جو ہے صحیح ہوتی ہے. اور جو چیز آپ جو کام بھی کر رہے ہیں نا تو مطلب کوئی آپ تکیہ سی رہے ہیں مثال کے طور پہ آپ کوئی بھی کام کر رہے ہیں تو آپ اس کو جو ہے بہت ہی خوشی کے ساتھ کریں گے. تو اب ہم نے لے لیا ہے آئل کو ہم نے ڈالنا ہے پہلے یہاں پہ. تو یہاں ڈالنے کے بعد ہم جو ہے اس کو دیکھ لیں گے کہ یہ جو ہے اچھے سے اندر چلا جائے. تو اب یہاں پر بھی ہم لگائیں گے تھوڑا سا اس کو جو ہے ایسے اس کا پوائنٹ رکھ لینا ہے. یہاں پہ اب ہم تیل جو ہے اس طرح سے لگائیں گے کہ یہ جو ہے اندر چلا جائے. اب ہم ان کے سوراخوں کے اندر ڈالیں گے اور اس کے اندر جو ہے یہ 3 سوراخ ہیں. دیسی مشین ہے نا تو یہ اسی طرح سے ہوتی ہیں لیکن کچھ مشینوں کے جو ہے وہ جو فنکشن ہوتے ہیں نا وہ ڈیفرنٹ ہوتے ہیں تو ہر مشین کا اپنا ہی ہوتا ہے. تو یہاں بھی دندانے والی سائڈ پہ بھی ہم نے تیل لگا لینا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ جب ہم مشین چلائیں گے نا تو اس کی آواز کا جو بھاری پن ہے نا وہ بھی یہاں سے کافی حد تک کور ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ تیل لگانے کے بعد ہم جو ہے یہاں پہ ہلکا ہلکا جو ہے کپڑا مار لیں گے. تو کپڑا مارنے کے بعد جو ہے اب ہم اس کو ہلکا ہلکا چلائیں گے تاکہ یہ جو اوپر والی نل ہے نا اس کے اوپر جتنا بھی آئل لگا تھا وہ نیچے چلا جائے. تو یہاں سے ہم دھاگا بھرتے ہیں فرقی کا تو اسی سائڈ سے آپ نے نیچے والی رکھ کے نا ہتھی کو چلانا ہے اور ہتھی کے اندر جتنی بھی میل ہوگی نا یہ دیکھیں کتنا زیادہ ڈسٹ اکٹھا ہوا ہے تو یہ جو ہے صاف ہو جائے گا. اور اس کو صاف کرنے کے بعد جو ہے آپ نے یہاں سے جو ہے فرقی کا جو اوپر والا ہے نا اس کو آپ نے سائڈ پہ کر کے یہاں بھی مار لینی ہے اور اس کے سائڈوں پہ اور اسی طرح مشین کا سارا آپ نے ٹوٹل جو ہے سارا اچھے سے صاف کر لینا ہے. تو دیکھیں کتنا گندی مشین ہوئی تھی اور ورز یہ جو ہے مشین ہے بھی بہت زیادہ پرانی اور صرف اگر یہ چل رہی ہے تو اس کی مین وجہ یہی ہے کہ اس کی جو ہے صفائی میں پراپر کر لیتی ہوں تو جس کی وجہ سے یہ بہت زیادہ مطلب میں نے استعمال کیا ہے اس کو اور یہ چل بھی ٹھیک رہی ہے. اگر تھوڑا بہت اس کے اندر مطلب سوئی کا یا کوئی اور پرابلم ہو تو وہ میں خود ہی اس کو جو ہے کیونکہ یہ چیزیں جو ہے خود کر لینا تو اس کی اگر آپ کو پتہ بھی ہو کہ ہاں یہ چیزیں جو ہے ہم نے اس طرح سے سیٹ کرنی ہے تو اسے آپ کا ٹائم بھی بچ جائے گا اور آپ کے جو ہے پیسے بھی اتنا خرچ نہیں ہوں گے. صرف آپ کو جو ہے تیل لینے کی ضرورت ہے. یہ ڈبی آپ ضرور منگوا کے گھر میں رکھ لیا کریں 50 یا 100 کی ہوگی تو یہ ڈبیوں کے حساب سے ہی ہوتا ہے. کچھ ڈبیاں بڑی ہوتی ہیں کچھ چھوٹی ہوتی ہیں تو ان کا جو ہے ڈیفرنٹ پرائز ہوتے ہیں بہت زیادہ مہنگے نہیں ہوتے. تو یہ دیکھیں سارا جو ہے ہم نے صاف کر لیا. اب اس کی ڈبی کو جو ہے یہاں پہ سیٹ کر لیں گے اور یہ لگا دیا ہے. ابھی ہم نے اس کے اندر نہ دھاگا ڈالنا ہے نہ نیچے فرقی وغیرہ لگانی ہے کچھ بھی نہیں لگانا. اس کو ایسے ہی چلانا ہے. اس کو خالی چلائیں گے اور چلانے کے بعد ہم نے اس کو رات بھر چھوڑ دینا ہے. چھوڑنے کے بعد جب ہم صبح کو استعمال کریں گے نا تو یقین کریں کہ اس کی آواز بہت حد تک ختم ہو چکی ہوگی. تو آپ ضرور جو ہے اس کو ٹرائی کیجئے گا اور مجھے بتائیے گا کہ آپ کی مشین آپ نے اگر اسی طرح سے صاف کی ہے مشین کو تو کیا اس کا آواز کا بھاری پن ختم ہوا ہے یا نہیں.
تو بس آج کی ویڈیو کیسی لگی ضرور بتائیے گا کمنٹ میں، اور مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ اچھی سی ویڈیو میں، تو اللہ حافظ۔